हुआ और उस कत्ल की वजह से बिलखुसूस यूरोप और बहुत से दीगर ममालिक दो हिस्सों में बट गए। ये वाकया 28 जून 1914 में पेश आया, जब सीरिया के एक बाशिंदे ने ऑस्ट्रिया के शहजादे को गोली मारकर कत्ल कर दिया, और इसी वाकये की बुनियाद पर 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया ने सीरिया के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। पहली आलमी जंग 20वीं सदी का पहला बड़ा आलमी तनाज़ा था, जो उस कत्ल की वजह से शुरू हुआ और अगली 4 दहाइयों तक मुख्तलिफ महाजों पर जारी रहा। ऑस्ट्रिया की इत्तेहादी जर्मनी ने भी फौरी ऑस्ट्रिया का साथ दिया। इधर सीरिया की हिफाजत के लिए हॉलैंड, बेल्जियम, फ्रांस और इंग्लैंड की फौजें भी तैयार हो गईं। इस तरह ये वाकया एक अजीम जंग की शक्ल अख्तियार कर गया। 15 अगस्त को ऑस्ट्रिया के हलीफ जर्मनी की फौजें हॉलैंड, बेल्जियम को ममालिक को रोंदती हुई फ्रांस की सरजमीन तक पहुंचने की कोशिश कर रही थी। जर्मनी ने फ्रांस पर हमला आवर होने के लिए जो मंसूबा तैयार किया था, उसमें यह करार पाया था कि फ्रांस के शुमाली साहिल के साथ साथ होकर फ्रांस के दारुल खिलाफा पेरिस पर इस तरह हमला किया जाए जैसे फैले हुए बाजों की दरांती वार करती है। जबकि अंग्रेजों का जर्नल हैग भी जर्मनों के जर्नलों का मुकाबला नहीं कर सका, लिहाजा ऐसा लग रहा था कि पेरिस चंद दिनों में ही हार जाएगा। मगर ऐन उस वक्त एक होशमंद फ्रांसीसी जर्नल गिलेनी नमूदार हुआ, जिसने जर्मनों पर वो कारीवार किया कि उन्हें परेशानी के आलम में पीछे हटना ही पड़ा। उसके बाद जर्मनों की पेशकदमी रुक गई और आइंदा 4 बरसों तक कभी जर्मन बढ़ाते तो कभी फ्रांसीसी। नाज़ी ग्रामी पहली जंग अजीम के दौरान इत्तेहादी कुव्वतें बरतानिया, फ्रांस, सीरिया और रूसी बादशाहत, बाद में इटली, यूनान, पुर्तगाल, रोमानिया और मुत्तहिदा अमेरिका भी शामिल हो गए। जर्मनी और ऑस्ट्रिया हंगरी पर मुश्तमिल मरकजी कुव्वतों के खिलाफ लड़ी, जिनके साथ बाद में सल्तनत उस्मानिया का मरकज तुर्की और बुल्गारिया भी शामिल हो गए। जंग का इब्तदाई जोश व जज्बा उस वक्त मांद पड़ गया जब लड़ाई एक इंतहाई महंगी और खंदकों की जंग जैसी शक्ल इख्तियार कर गई। मगरबी महाज पर खंदकों और किला बंदियों का सिलसिला 475 मील तक फैल गया। मशरकी महाज पर वसी तर इलाके की वजह से बड़े पैमानों की खंदकों की लड़ाई मुमकिन न रही, लेकिन तनाज़े की सतह मगरबी महाज के बराबर ही थी। शुमाली इटली, बाल्कन इलाके और सल्तनत उस्मानिया में भी शदीद लड़ाई हुई, और ये लड़ाई समुद्र के अलावा पहली मर्तबा हवा में भी लड़ी गई। दोस्तों, पहली आलमी जंग जदीद तारीख की सबसे ज्यादा तबाहकुन लड़ाई थी। इस जंग में तकरीबन 60 लाख फौजी और आम लोग मारे गए, जबकि बाज के नजदीक 1 करोड़ हलाक हुए और बाज के नजदीक कुल हलाकतों की तादाद 2 करोड़ थी। बहरहाल ये तादाद इससे पहले के 100 बरस में होने वाली लड़ाइयों की मजमूई हलाकतों से भी ज्यादा थी। दोस्तों, इस जंग में 2 करोड़ 10 लाख के करीब अफराद जख्मी हुए। हलाकतों की इतनी तादाद की वजह मशीन गन जैसे नए नए हथियारों को मुतारफ कराना और गैस के जरिए की गई हलाकतें थीं। जंग के दौरान 1 जुलाई 1916 को एक दिन के अंदर सबसे ज्यादा हलाकतें हुई, जब सोमे में मौजूद बरतानवी फौज के 57,000 फौजी मारे गए। सबसे ज्यादा जानी नुकसान जर्मनी और रूस को उठाना पड़ा, जब जर्मनी के 17,73,700 और रूस के 17 लाख फौजों की हलाकतें हुई। फ्रांस को अपनी मुतहरिक फौज के 16% हिस्से से महरूम होना पड़ा। मुहक्किकीन के अंदाजे के मुताबिक इस जंग में बराह रास्त या बिलवास्ता तौर होने वाली हलाकतों फौजी अफराद की तादाद 1 करोड़ 30 लाख है। इतनी बड़ी हलाकतों की वजह से स्पंज फ्लू फैल गया, जो तारीख के सबसे मोजी इन्फ्लुएंजा की वबा है। लाखों करोड़ों अफराद बेघर हुए या अपने घरों से बेदखल हुए। जायदाद और सेहत का नुकसान बहुत खतीर था, खास तौर पर फ्रांस और बेल्जियम में, जहां लड़ाई खास तौर पर शदीद थी। 11 नवंबर 1918 को सुबह के 11 बजे मगरबी महाज पर जंग बंद हो गई।
اس زمانے کے لوگ اس جنگ کو جنگ عظیم کے نام سے منسوب کرتے تھے۔ یہ جنگ بند تو ہو گئی، لیکن اس کے اثرات بین الاقوامی سیاسی، اقتصادی اور سماجی حلقوں میں آنے والے کئی دہائیوں تک جاری رہے۔ خواتین و حضرات، اب آتے ہیں جنگ کے نتائج کی طرف۔ اس جنگ میں ایک طرف جرمنی، آسٹریا، ہنگری، سلطنت عثمانیہ، موجودہ ترکی اور بلغاریہ، دوسری طرف مقابلے میں برطانیہ، فرانس، روس، اٹلی، رومانیہ، پرتگال، جاپان اور امریکہ تھے۔ 11 نومبر 1918 کو جرمنی نے جنگ بند کر کے صلح کی درخواست کی۔ 28 جون 1919 کو فریقین کے مابین معاہدہ رسائی ہوا۔ مسلم دنیا پر اس کا بہت بڑا اثر پڑا، چونکہ سلطنت عثمانیہ یعنی ترکی جرمنی کا اتحادی رہا، اس لیے اسے اس جنگ کی بہت بھاری قیمت چکانی پڑی، اور اسی وجہ سے انگریزوں نے عربوں کو ترکوں کے خلاف جنگ پر اکسایا۔ اس طرح مسلمانوں میں قومیت کی بنیاد پر جنگ لڑی گئی، اور ترکی کے بہت سارے عرب مقبوضات ترکی سلطان کے ہاتھ سے بھی چلے گئے۔ دوستو، بعد میں انگریزوں نے سلطنت عثمانیہ پر بھی قبضہ کر لیا اور سلطنت عثمانیہ کی تقسیم کا فیصلہ کیا، لیکن کمال اتاترک نے برطانیہ اور یونان کو ایسا کرنے سے باز رکھا۔ اسی جنگ کے نتیجے میں مسلمانوں کی عظیم خلافت عثمانیہ، جو کہ 1517 سے کسی نہ کسی شکل میں قائم تھی، اس کا خاتمہ ہو گیا۔ جنگ عظیم میں دونوں فریقوں کے تقریباً 1 کروڑ افراد کام آئے اور 2 کروڑ کے لگ بھگ ناکارہ ہو گئے۔ یہ جنگ آج بھی ظلم و برداشت کے داستانوں اور برداشت رواداری کے جذبوں کو مزید کم سے کم تر کرتی چلی گئی۔ دنیا کے بیشتر اقوام اس جنگ کا آہستہ آہستہ حصہ بنتے گئے، اور یوں یہ پوری دنیا اس جنگ کی آگ میں جھلستی چلی گئی۔ خواتین و حضرات، دنیا میں پہلی بار جدید ٹیکنالوجی استعمال کی گئی۔ پہلی بار دنیا نے کیمیائی اور زہریلی گیس کا استعمال دیکھا۔ یہ انسانی تاریخ کی تباہ کن جنگ تھی، جس میں نہ صرف بہت وافر مقدار میں لوگ ہلاک ہوئے، بلکہ اس سے بھی زیادہ افراد غربت، بھوک اور بیماری کی نظر ہوئے۔ تاریخ کے مطابق 19ویں صدی کے آخر میں یورپ میں اتحاد بننے لگے تھے۔ 1904 میں فرانس اور برطانیہ نے ایک معاہدہ کیا، جو باقاعدہ اتحاد تو نہیں تھا، تاہم قریبی تعلقات کے لیے بے حد اہمیت کا حامل تھا۔ اسی طرح ایک معاہدہ برطانیہ اور روس کے مابین 1907 میں انٹینٹی ٹرپل کے نام سے ایک معاہدہ ہوا تھا، جس میں روس، فرانس اور برطانیہ شامل تھے۔ اب یورپ تقسیم ہو گیا، ایک طرف جرمنی، آسٹریا، ہنگری، سربیا اور اٹلی، جبکہ دوسری طرف روس، فرانس اور برطانیہ تھے۔ جاپان بھی 1902 میں برطانیہ سے معاہدہ کر چکا تھا، اس لیے اس نے برطانیہ کی طرفداری کرتے ہوئے اعلان جنگ کیا۔ اسی خوف اور طاقت کے نشے میں دنیا کے بیشتر ممالک اس جنگ کا حصہ بنتے چلے گئے۔ پہلی عالمی جنگ 20ویں صدی کا پہلا بڑا تنازع تھا۔ اس تنازع کے بظاہر ابتدا ایک قتل سے ہوئی، لیکن جنگ کے سائے کافی عرصے سے ان علاقوں پر منڈلاتے رہے تھے۔ لیکن اس کا باقاعدہ آغاز 1914 میں قتل کے بعد ہوا۔ اس جنگ میں ہلاکتوں کی اتنی تعداد اس وجہ سے بھی تھی کیونکہ بری، بحری اور فضائی لحاظ سے جدید سے جدید تر ہتھیاروں کا آزادانہ استعمال ہوا۔ اس جنگ میں ایک طرف برطانیہ اور اس کے حواری تھے، جبکہ دوسری طرف جرمنی اور سلطنت عثمانیہ کے آخری سلطان کی فوجیں صف آرا تھیں۔ اس جنگ میں جانی اور مالی لحاظ سے اتنا نقصان ہوا کہ دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال کہیں نہیں ملتی۔ اور اسی جنگ کا غصہ دوسری عالمی جنگ کا پیش خیمہ بنا، جس میں بھی ایک اندازے کے مطابق 6 سے 8 کروڑ ہلاکتیں ہوئیں۔
दोस्तों हम उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और बहुत सी मालूमात भी आपको मिली होगी। बहुत जल्द ही हम दूसरी आलमी जंग पर भी रोशनी डालेंगे, मगर उसके लिए हमें आपके हौसले की जरूरत है। लिहाजा वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि दूसरी आलमी जंग की झलकियां भी आप देखकर काफी मालूमात समेट सकें। तब तक अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखें। मिलते हैं अगले सेशन में। इमरान आलम को दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।